बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि कराची की मेडिसन मार्केट में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया है। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक कूलिंग कुछ वक्त में मुकम्मल कर ली जाएगी। बात करेंगे जावेद कायम खानी से। जावेद बताइएगा। मेडिसन मार्केट में मौजूद है। आतिश जग्गी की इत्तलात मिली जिस पर फौरी तौर पर जो है फायर ब्रिगेड की पहले 2 और उसके बाद 3 गाड़ियां आई। जबकि फायर ब्रिगेड हुकाम से हमारी बात हुई तो उनका कहना है कि आग जो है वो कंट्रोल में है। मार्केट की एक हिस्से में कुछ दुकानों में और जहां पर गोदाम कायम थे वहां पर आग लगी थी। फौरी इत्तला पर जो है वो कार्रवाई करते हुए आग को कंट्रोल कर लिया गया। कूलिंग का अमल जारी है। यहाँ की मार्केट इंतजामिया हमारे साथ मौजूद है। आमिर मलिक साहब, इनसे पूछते हैं क्या इत्तलात थी, क्या यहाँ गोदाम थे, वर्कर्स तो कोई मौजूद नहीं था, किसी किस्म की कोई परेशानी हुई? नहीं, हमें कोई परेशानी नहीं। यहाँ 3-4 गोदाम जो हैं वो बिल्कुल जल चुके, बिल्कुल खाक हो चुके और अपना फायर ब्रिगेड ने आके अपना वक्त के ऊपर कंट्रोल कर लिया। उसकी वजह से ओनली अपना 5 मिनट्स के अंदर ये लोग आ गए और आग के ऊपर काबू पा लिया गया है। बिल्कुल। कितनी देर हो गई आग को लगे हुए और इसमें जो नुकसान हुआ वो गोदाम थे, उसमें दवाइयों की नोयत क्या थी, क्या कोई केमिकल की चीज़ें तीसरी कि इस तरह की जिससे आग मज़ीद खदशा तो नहीं है बढ़ने का? नहीं, आग बढ़ने का कोई खदशा नहीं है, लेकिन कुछ दवाइयों के गोदाम भी थे और कुछ ये इस वजह से केमिकल का भी कोई एक आध अपना क्या कहते हैं गोदाम था जिसकी वजह से ही आग लगी है। कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। खैर के साथ अल्लाह ने बहुत करम किया और ऐसा कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बिल्कुल जी, कोई जानी नुकसान की इतलात मौसूल नहीं हुई है। फौरी तौर पर जो है फायर ब्रिगेड आ गई थी। मेडिसन मार्केट के अंदर की जगह है, ओल्ड हेरिटेज टाइप की बिल्डिंग्स हैं। इनकी बालाई मंजिल पर जो है वो आग लगी थी। वहाँ पर से गोदाम जो है वो मेडिसन के थे जिसमें कोई शख्स मौजूद नहीं था। इस बात की तसल्ली कर ली गई थी इसलिए कि जिस वक्त आग लगी उस वक्त मार्केट जो है वो तकरीबन क्लोज़ हो जाती है और तमाम लोग जो है वो गोदाम और दुकानों से, मार्केट से उनका इनखला मुमकिन हो जाता है। सिर्फ चौकीदार बाहर मौजूद है जिसकी इत्तला पर जो है फौरी तौर पर इंतजामिया भी यहाँ पर मार्केट की पहुँच गई। फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ भी यहाँ पर पहुँच गई और फायर ब्रिगेड हुकाम से हमारी बात हुई तो आग कंट्रोल में है। कूलिंग का अमल भी कुछ देर के अंदर मुकम्मल करके जो है वैसे ऑपरेशन को मुकम्मल कर लिया जाएगा। जी, अर्शी मॉल आतिश जग्गी। खौफनाक सानहे के बाद जिंदगी वापस लौटने लगी। अर्शी मॉल की रिहायशी इमारत में लोगों को वापस अपने घरों में जाने की इजाज़त दे दी गई। तफसीलात बताएंगे शाहरुख शाह। जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ अर्शी मॉल से और गुज़श्ता रोज़ एक अफसोसनाक वाक़या जो है वो रुनमा हुआ जिसमें जो है वो आतिश जग्गी पहले दुकान में हुई और उसके बाद फिर आग की शिद्दत जब ज़्यादा हुई तो उसके बाद आग की शिद्दत ने जो है वो जब बढ़ने के बाद जो ऊपरी फ्लैट्स थे उनको भी जो है वो अपने लपेटे में ले लिया। बताया जा रहा है कि 100 से ज़ायद जो है वो दुकानें इसकी जो है वो जद में आई, आग की जद में आई, जबकि फ्लैट्स भी जो है वो काफ़ी फ्लैट्स आग की जद में आके मुतासिर हुए। इस वक्त अगर मैं आपको अहवाल जो है वो दिखाऊं कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो मुकम्मल तौर पे जो दुकानें हैं वो उसी तरीके से जो है वो यहाँ पे भी मौजूद है। आज भी जो है वो सीएम सिंध ने जो है वो विजिट किया, जबकि मुख्तलिफ जो है वो पार्टी के रहनुमाओं ने भी जो है वो आके मीडिया टॉक्स की और जो है वो जो दुकानदार हैं और जो रिहायशी हैं उनको जो है वो दिलासा दिया। SBCA की टीम भी जो है वो यहाँ पे पहुंची और SBCA की टीम ने भी जो है वो पहले जो है वो रिपोर्ट मरतब करने का कहा, मगर जो है वो अब रिपोर्ट जो है वो मुकम्मल तौर पे मरतब करके अरसाल कर दी गई है जिसमें ये कहा गया है कि ये जो है वो जो फ्लैट्स हैं उसमें जो है वो फैमिलीज़ उसी तरीके से दोबारा जो है वो रिहाइश पजीर हो सकती हैं। दुकानदार जो है वो इस वक्त जमा है बाहर, अभी भी रात गए तक, क्योंकि उनका सामान जो है मुकम्मल जो है वो खाकसर हो गया है और करोड़ों रुपए का सामान था जो कि खाकसर हुआ है, जबकि ऊपरी जो फ्लैट्स हैं उसमें भी जो है वो सामान मुकम्मल तौर पे करोड़ों रुपए मालियत का सामान खाकसर हो गया है। ज़राए से ये बताया जा रहा है कि जो दुकानदार और रिहायशी लोग हैं उनकी जानिब से एक टीम जो है वो तश्कील दी गई है जिसमें बताया जा रहा है कि वो जो तमाम जितना भी नुकसान हुआ है उसका जो है वो खमियाजा लेके जो एक रिपोर्ट की सूरत में जो है वो लेके जाएंगे और उसको जो है वो निगरां सीएम सिंध के सामने जो है वो पेश करेंगे, जिसमें जो है वो उनकी तरफ से मुमकिन तौर पे हो सकता है कि उनका जो है वो मुआवजा उनको जो है वो अदा किया जाए, उनके जो नुकसानात है उसका अजाला किया जाए। इस वक्त जो है वो जो फैमिलीज़ हैं वो अपने मकान में जो है वो रिहाइश पजीर होना शुरू हो गई हैं और इस वक्त जो है वो तमाम पुलिस की नफरी और रेंजर्स की नफरी अभी भी जो है वो तैनात है, जबकि मुख्तलिफ जो NGOs हैं और जो रेस्क्यू इदारे हैं उनकी जानिब से कैंप भी लगाए गए हैं। हुकूमती सतह से के हवाले से भी
जो कैंप है वो लगाया गया है और इस वक्त जो है वो सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात हैं, क्योंकि ये भी सुना गया था कि जो मुख्तलिफ लोग जो निकले थे एमरजेंसी में उनके मोबाइल फ़ोन्स भी जो है वो चोरी हुए, जबकि दुकानों से भी कुछ चोरी हुई है। तो पुलिस की नफरी इस वक्त जो है वो तैनात कर दी गई है कि अगली दफ़ा कोई ऐसी जो है वो मुमकिना जो है वो खदशात और सूरत हाल जो है वो पैदा ना हो। इस वक्त जो फैमिलीज़ हैं वो अपने जो है वो घरों पे जाना शुरू हो गई हैं और सिक्योरिटी के जो है वो सख्त तरीन इंतजामात जो है वो इस वक्त यहाँ पे लगाए गए हैं। जी, हर्षी मॉल में आतिशज़दगी की ही बात करें। एमक्यूएम ने मुतासरीन के कवायफ जमा करना शुरू कर दिए। मुतासरीन की एमक्यूएम के तिबी कैंप आमद का सिलसिला भी जारी है। ऑपरेशन इंचार्ज खुरम फरहान ने कहा है कि हर्षी मॉल में 150 से ज़्यादा दुकानों को नुकसान पहुंचा है। शुएब मुख्तार से तफसीलात लेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, एमक्यूएम पाकिस्तान ने आयशा मंजिल पर वाक़िया अर्शी शॉपिंग मॉल के मुतासरीन के कवायद जो है जमा करना शुरू कर दिए हैं। इस वक्त जो है एक फहरिस्त तैयार की जा रही है। अर्शी शॉपिंग मॉल के मुतासरीन की जो है एमक्यूएम के तिब्बी कैंप जो है आमद का सिलसिला जो है वो जारी है। ऑपरेशन इंचार्ज खुरम फरहान जो तमाम तर चीज़ों को यहाँ देख रहे हैं, उनका कहना है कि शॉपिंग मॉल में आतिशबाजी के बायस जो है 150 से ज़ायद दुकानों को नुकसान पहुंचा है। वाकया में दुकानदारों का जो है करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है, जबकि 4 फ्लैट जो है इस आतिशबाजी में जो है मुकम्मल तौर पर जलकर खाकसर हो गए हैं, जिनमें फ्लैट नंबर 114, फ्लैट नंबर 214, फ्लैट नंबर 314 और फ्लैट नंबर 115 जो है शामिल है। 32 से ज़ायद जो है फ्लैटों को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा है। अर्शी शॉपिंग मॉल पर बने फ्लैटों की तादाद जो है वो 72 बताई जाती है। खुर्रम फरहान का मजीद कहना है कि आतिशबाजी के बायस होने वाले नुकसानात का तखमीना लगाकर बाकायदा तौर पर निगरां वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर को रिपोर्ट भी पेश की जाएगी और उनसे ये कहा जाएगा कि मुतासरीन की जो है माली इमदाद की जाए। कैंप पे इस वक्त जो है मुतासरीन में खाना भी जो है तकसीम किया जा रहा है, जबकि ज़रूरी अशिया के साथ साथ जो है दवाइयाँ भी जो है यहाँ पर बड़ी तादाद में मौजूद हैं। जो भी मुतासिरा बहुत शुक्रिया शुएब, आपने हमें अपडेट किया। अर्शी मॉल आतिशज़दगी के बायस मुतादिद दुकानें और फ्लैट्स मुकम्मल तबाह हो गए। मुतासरीन भारी नुकसान होने के बायस सदमे का शिकार हैं, अपने रिश्तेदारों के घर पर सर छुपाने पर मजबूर हैं। रिहाइश के हवाले से मुतबादिल जगहों के लिए हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। इस हवाले से ये रिपोर्ट देखते हैं। आयशा मंजिल पर कायम अर्शी मॉल और फ्लैटों में लगने वाली आग ने सब कुछ राख कर दिया, जिसके बाद एसबीसी ने बिल्डिंग को सील किया था। एक के बाद एक फैमिली को अपने घर का जायजा लेने भेजा ताकि कोई चीज सही सलामत हो तो वहां से ले जाए। मुतासरा फैमिलीज का कहना है कि हमारे सर छुपाने की जगह चली गई, घर की कोई चीज भी सही सलामत नहीं। अपनी मदद आपके तहत घर वालों को आग से निकाला है। मैं यहीं का रिहायशी हूँ और मैं उस तक ऑफिस में था, वहाँ से पहुँचा हूँ और यहाँ पर से बहुत मुश्किल से रेस्क्यू किया है हमने पेरेंट्स को, बच्चों को, और अपने मदद आपके तहत किया है। किसी ने कोई हमारी मदद नहीं की। मेरा फ्लैट A114 था, फर्स्ट फ्लोर पे था। सबसे ज़्यादा डैमेजेस मेरा फ्लैट हुआ है और आग ने पूरा लपेट में ले लिया था उसको, जिसमें मेरे स्पिरिट्स लगे हुए थे, घर में एसेसरीज थी, डॉक्यूमेंट्स थे, जो जल के पूरा खाक हो गया है और कुछ भी नहीं बचा मेरे फ्लैट में। मॉल की खवातीन दुकानदारों का कहना था कि लाखों रुपए का सामान जल कर खाकस्तर हो गया। ये दुकानें ही हमारे घर का चूल्हा चलाती थी। ये काफ़ी पुरानी 13-14 साल पुरानी थी, तो मैं कभी कभी बैठती थी। आँख का ऑपरेशन हुआ तो मैं काफ़ी दिन से नहीं आ रही थी, तो बेटे की भी तबीयत ख़राब, जब मुझे पता चला यहाँ पे ये हुआ है तो सारे ही जल गया। खुदा के वास्ते इन सारे दुकानदारों को जिनके सब कुछ ख़त्म हो गया, ये जो अपने घरों को चला रहे थे, जो अपनी फैमिलीज़ को पाल रहे थे, कोई इनके साथ कंपनसेट करे, चूँकि ये आप इस बात के हकदार हैं, इनका कोई कसूर नहीं था, ये एक नागहानी हादसा हुआ है। तो बस यही इनसे अपील है, खुदा के लिए ऐसे खाली खुली बात ना करें, इसका कुछ कंपनसेट करें। अर्शी मॉल में 25 सालों से ड्यूटी सर अंजाम देने वाले गार्ड ने भी बहादुरी का मुजाहरा किया और लोगों को इब्तदाई तौर पर रेस्क्यू किया। रिहायशी तो इस अर्शी में हूँ, यहाँ का वॉचमैन हूँ, 26-27 साल से यहाँ पर हूँ।
ہم نے اپنے مدد آپ یہاں سے لوگوں کو ریسکیو کیا. جیسے یہ آگ لگی ہوئی ہے اس سب سے پہلے ہم بلڈنگ کو اس گھروں میں گئے جو پیرالائز تھے, جو ویل چیئر پہ تھے. ہم نے ان کو پہلے اتارا, اس کے بعد ہم باقی گھروں میں گئے. سارے لوگوں کو ہم اتارنے کے بعد پھر جا کے باقی انتظامیہ آئی. یہ اپنا پولیس والے آئے, رینجر والے آئے, اپنے ریسکیو والے ہیں, فائر بریگیڈ والے ہیں, یہ اس کے بعد ہی آئے ہوئے. اکثریت متاثرہ فیملیز نے ایک رات اپنے رشتہ داروں کے گھر پر گزاری, لیکن متاثرین کی رہائش کے حوالے سے انتظامیہ کی جانب سے اب تک کوئی مؤثر اقدامات نہیں ہو سکا. متاثرین نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ انہیں کھانے پینے کی اشیاء دینے کے بجائے ان کے نقصان کا ازالہ کیا جائے. ناظرین, کراچی میں آگ لگنے کے بڑھتے واقعات نے سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے. آگ آخر کیوں اور کیسے لگتی ہے؟ الیکٹریکل کانٹریکٹر انوار الدین نے وجہ بتا دی ہے. بولے ہیں کہ غیر ہنرمند الیکٹریشین سے کام کرانا اور سستی وائرنگ عمارتوں میں آگ لگنے کی بنیادی وجہ ہے. انوار الدین نے لوگوں کو غیر ہنرمند الیکٹریشین سے کام نہ کرانے کی تجویز دی ہے. اشرف خان کی رپورٹ. پڑے گی اور فائر بریگیڈ سے سرٹیفکیٹ لینا پڑے گا. اس کے بعد کانٹریکٹر کو بلائیں گے. کانٹریکٹر جو ہے آپ کی وائرنگ وغیرہ کرنے کے بعد وہ تمام چیزیں لے کر کے الیکٹرک انسپیکٹر کے پاس آئے گا, کیونکہ ہی از ایتھرائزڈ ٹو ڈو دیٹ جاب. وہ جو ہے آپ کے لیے اس کی ٹیسٹ رپورٹ بنائے گا کہ یہ سارا کام میں نے کر دیا, اور اس کا وہ جو ہے چالان وغیرہ الیکٹریکل انسپیکٹر آفس سے ملے گا, وہ جمع کرائے گا. الیکٹرک انسپیکٹر آ کر کے آپ کو سارا کچھ چیک کر کے وہ ایک سرٹیفکیٹ دے گا کہ ہاں بھائی یہ کام صحیح ہے, اور اس کے بعد وہ جو ہے کہ الیکٹرک کو جو ہے جا کر کے وہ پرمیشن دے گا اور وہ ٹیسٹ رپورٹ جمع کرائے گا, پھر وہ کنیکشن بحال کریں. الیکٹریکل کانٹریکٹر نے کہا کہ شارٹ سرکٹ سے آگ لگنے کی بنیادی وجہ سستا الیکٹرک کا کام کرانا ہے. صاف کہا کہ غیر ہنرمند الیکٹریشین کو نہیں پتا ہوتا کتنے لوڈ پر کون سی وائرنگ کرنی ہے. زیادہ تر غیر ہنرمند الیکٹریشین جوڑ لگاتے ہیں جو کم لوڈ والا ہوتا ہے. سستے الیکٹریشین سے کام کراتے ہیں, وہ جوائنٹ کر جاتے ہیں, ٹیپ ریکارڈ لگا کر کے جوائنٹ کر دیتے ہیں, یا ایز پر لوڈ کیبل ان کو کیلکولیشن نہیں آتی کہ لوڈ کتنا ہے, کیبل کون سی ہوگی, سائز کیا ہوگا, اور آنر سستے میں کام کرانا کر کے خوش ہو جاتے ہیں. بعد میں وہ سستا کئی گنا بڑھ جاتا ہے. الیکٹریکل کانٹریکٹر انوار الدین نے واضح کیا کہ سستے میں کام کرنے کی وجہ سے ہی شارٹ سرکٹ سے آگ لگتی ہے. عوام سے درخواست ہے کہ ہمیشہ الیکٹرک کا کام ہنرمند افراد سے کرایا جائے. کیمرامین قیوم شیخ کے ہمراہ اشرف خان, سٹی 21. شہر قائد میں پانی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. شہر میں پانی مافیا کا سب سے بڑا نیٹ ورک ہتھے چڑھ گیا. ساؤتھ بینک لیاری کی 33 انچ کی لائن سے 32 انچ چوری کے کنیکشن پکڑے گئے. اس حوالے سے احسن عباسی کی رپورٹ. لیاری کی عوام کے حق پر ڈاکہ مارنے والا پانی چور بے نقاب ہو گیا. سب سوائل آپریٹر کا نیٹ ورک ملیا میٹ کر دیا گیا. واٹر کارپوریشن کے مطابق شکیل مہر نامی سب سوائل آپریٹر نے ریکسل پل کے نیچے پمپنگ بنا رکھی تھی, جہاں 33 انچ کی لائن سے 8 انچ کے 4 کنیکشن چوری کے برآمد ہوئے. آج ہم لیاری ندی کے اوپر کھڑے میں ریکسر برج اور لو لین برج کے نام سے جو مشہور جگہ ہے, ادھر ہمارا 33 انچ کا ایس بی ایل لیاری کا سسٹم جاتا ہے جو ڈیڈیکیٹڈ لائن ہے. یہاں اس پورے سسٹم پہ سب سوائل مافیا کی بڑی ایک گرفت تھی جس کو آج ہم نے توڑا ہے, اور غیر قانونی کنیکشن جو ہماری لائن سے لگے ہوئے تھے اور وہ سب سوائل پانی کو اپنی لائنوں میں چلاتے تھے سب سوائل کہہ کر, اس کو ہم نے بے نقاب کیا ہے. 12 انچ کی 4 کنیکشنز ہیں. ترجمان اینٹی تھیفٹ سیل دلاور جعفری کے مطابق آپریشن میں رینجرز نے بھی حصہ لیا. کارروائی کے دوران زیر زمین تیار کی گئی پمپنگ سے چوروں کی ہیوی مشینری, واٹر وول, پائپ اور دیگر سامان قبضے میں لے لیا گیا. دیکھیں جب یہ کارروائی آج ہو رہی ہے کیونکہ چوریاں مافیا یہ شروع سے ہے اور رہتا ہے. ظاہر ہے ایک نہ ایک دن ہر ایک پہ گرفت اللہ کی طرف سے بھی ہوتی ہے. میرے خیال سے یہ ٹیم, میں کریڈٹ دوں گا اپنے سی او صاحب کو خاص طور پہ, ان کے ویژن کو, ہمارے ڈی جی رینجر صاحب خاص طور پہ, ہمارے COO صاحب, اور اس پوری ٹیم کا جو ہمارے ساتھ اس وقت یہاں کھڑی ہوئی ہے کہ بڑی ڈیڈیکیٹڈ ایفرٹس کے ساتھ ہم نے اس چیز کو ریکور کیا ہے. واٹر کارپوریشن حکام نے بتایا کہ ماہانہ 26 کروڑ کا پانی چوری کیا جا رہا تھا اور انڈسٹریز کو فروخت ہو رہا تھا, جس پر لیاری کی عوام کا حق تھا. احسن عباسی, سٹی 21. مارکیٹوں کے کرایوں میں 75% اضافہ منظور نہیں. تاجروں نے آج KMC ہیڈ آفس کے باہر احتجاج کا اعلان کر دیا. رہنما تاجر عبداللہ یوسف زئی کہتے ہیں کہ تاجر اضافی کرایہ دینے کی سخت نہیں رکھتے. کاوش میمن کی رپورٹ. کرایوں میں اضافہ نامنظور. KMC مارکیٹ کے تاجر سراپا احتجاج. لی مارکیٹ تاجر اتحاد کے جنرل سیکرٹری عبداللہ یوسف زئی نے کہا کہ مہنگائی کے باعث تاجر اضافی کرایہ نہیں دے سکتے. کرایوں میں اضافہ واپس لیا جائے. ہم میئر صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اپنے فیصلے جو ہے واپس لیں, اور 150% اضافہ یہ ظالمانہ اقدام ہے.
اور بار بار سنوائی نہیں دی ان کو. عبداللہ یوسف زئی کا کہنا تھا کہ جمعے کو KMC ہیڈ آفس کے باہر اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے. اب ہم نے کل یہ پروگرام بنایا کہ احتجاجی تحریک شروع کی اور ہیڈ آفس کے سامنے KMC ہیڈ آفس کے سامنے کل 3 بجے مظاہرہ ہوگا. اس میں تاجر تنظیمیں اور تمام تاجر KMC الائنس مارکیٹ جو ہے وہ اس میں بھرپور شرکت کرے گی. تاجروں کا کہنا ہے کہ قانون کے مطابق سالانہ 10% اضافہ قابل قبول ہوگا. اس کے علاوہ اضافی کرایہ لینے کا فیصلہ واپس لیا جائے. کیمرامین احسن امین کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21. کراچی میں سرکاری کالجز کی منمانیاں جاری. جناح گورنمنٹ کالج میں سیکنڈ ایئر کی مارک شیٹ کے عوض پیسے لیے جانے لگے. سید زبیر راشد رپورٹ کریں گے. محکمہ کالج اور سندھ حکومت کے احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے. کراچی کے سرکاری کالجز میں غیر قانونی فیس وصولی زور پکڑنے لگی. جناح گراؤنڈ کالج میں 12ویں جماعت کی مارک شیٹ کے عوض رقم طلب کرنے کا الزام سامنے آ گیا. کسی سے 300 تو کسی سے 2000 تک وصول کیے جانے لگے. جناح گراؤنڈ کالج کے طالب علموں نے کہا کہ انتظامیہ نے لیٹ مارک شیٹ لینے پر پیسے لینے کا جواز پیش کیا. انتظامیہ فوری طور پر ناجائز فیس وصولی بند کرے کہ بھئی ہم سے ناجائز پیسے وصول کیے جا رہے ہیں اور یہاں تک کہ آتا یہ لوگ انرولمنٹ فارم کے بھی 300 روپے اور اگر بچہ اپنا کوئی ایڈمیشن سلپ لینے آئے تو یہ ان کے بھی 200 سے 300 روپے چارج کرتے ہیں. تو ہم نے بہت بات چھیڑی. آگے کنٹرولر تک بات گئی ہے کہ بھئی ہم سے ناجائز پیسے لیے جا رہے ہیں لیکن کوئی نہیں ہو رہا ہے, اس پہ کوئی کام نہیں ہو رہا. 350 روپے وصول کیے اور یہ ناجائز ہے. سال 2020 سے سرکاری کالجز کی انتظامیہ ہر کسی قسم کی فیس وصولی پر پابندی ہے. تاہم اب تک محکمہ کالج ایجوکیشن نے کالجز کی ناجائز فیس وصولی پر کوئی ایکشن نہیں لیا. کیمرامین عثمان مصطفیٰ کے ساتھ سید زبیر راشد, سٹی 21. سرکاری اسپتالوں میں افسران کے باہمی اختلافات, ایک دوسرے پر الزامات. سندھ گورنمنٹ اسپتال نیو کراچی میں اسٹیورڈ شاہزیب اور ایڈیشنل میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر سعد کے مابین تنازعہ حل نہ ہو سکا. اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے. سرکاری اسپتالوں میں افسران ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے. سندھ گورنمنٹ اسپتال نیو کراچی میں اختلافات شدت اختیار کر گئے. سندھ گورنمنٹ اسپتال نیو کراچی اسپتال کے MS ڈاکٹر سعد جمال اور اسٹیورڈ انچارج شاہزیب کے درمیان تلخ کلامی سر جنگ میں شدت آ گئی. انچارج شاہزیب کو MS کے حکم پر عہدے سے ہٹا دیا گیا. ڈاکٹر سعد خالد نے اسٹیورڈ پر تشدد کا الزام لگائے جانے پر میڈیکل سپرنٹینڈنٹ حسین چھتیال نے 3 رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی. دوسری جانب شاہزیب نے واقعے کی سختی سے تردید کی ہے. شاہزیب نے موقع پر موجود اسپتال عملے کو گواہ بناتے ہوئے 100 سے زائد عملے کے دستخط انتظامیہ کو جمع کرا دیے, جس پر انکوائری کمیٹی مکمل انکوائری کرے گی. ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن اس تنازع میں کود پڑی. عملے کا کہنا ہے ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے نام نہاد لیڈر نیو کراچی اسپتال کے MS ڈاکٹر حسین کو ہراساں کر رہے ہیں, جس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. وزیر ثقافت, کھیل, امور نوجوانان سندھ ڈاکٹر سید جنید علی شاہ اور امریکی کونسل جنرل کی ملاقات. سندھ کے تاریخی ورثے کو محفوظ بنانے سے متعلق تبادلہ خیال. وزیر ثقافت ڈاکٹر سید جنید علی شاہ نے سندھ آرکائیوز کے حوالے سے امریکی کونسل جنرل کو آگاہ کیا. سندھ آرکائیوز کمپلیکس میں سندھ کا تاریخی نادر و نایاب ریکارڈ موجود ہے, جسے محفوظ بنانے کے لیے جدید طریقہ کار کے تحت محفوظ بنایا جا رہا ہے. سندھ کی تاریخ سے دلچسپی رکھنے والے ریسرچرز, طالب علم اور تاریخ دانوں کے ریفرنس کے لیے کافی مواد موجود ہے. صوبائی وزیر نے امریکی کونسل جنرل کو شاہ عبداللطیف بھٹائی کا ہاتھ سے لکھا ہوا نایاب رسالہ بھی دکھایا, جو 200 سال پرانا ہے. امریکی کونسل جنرل کانورڈ کربل نے سندھ آرکائیوز میں موجود نایاب کتب, نقشہ جات اور برطانوی دور کا سرکاری ریکارڈ اور دیگر مستودوں میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا. ملک میں عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے. نگراں وفاقی وزیر اطلاعات نے بڑی خبر سنا دی. مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں کہ نگراں حکومت نے انتخابات نہیں کرانے, الیکشن کمیشن نے کرانے ہیں. طاہا ملک کی رپورٹ. ملک میں عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے. نگران وفاقی وزیر اطلاعات نے بڑی خوشخبری سنا دی. مرتضیٰ سولنگی نے سندھ اسمبلی عمارت میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ انتخابات اپنے وقت پر ہی ہوں گے. کسی کو شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی انتخابات کے حوالے سے عدالتوں میں جاتا ہے تو جائے, عدالتیں بر وقت فیصلہ سنائیں گی. ایک مفروضہ یہ ہے کہ جی وہ پٹیشنز ہوں گی اور وہ اتنا تاخیری ہوں گی. آپ نے ساتھ ہی میرے خیال میں یہ بھی فرض کر لیا کہ عدالت جو ہے وہ ان پٹیشن کو سنتے ہوئے الیکشن کے حوالے سے کوئی اسٹے آرڈر جاری کر دیں گی. اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہونے والی. اس ملک کے اندر انتخابات کرانے کے لیے واحد آئینی ادارہ جس کی آئینی ذمہ داری ہے الیکشن کرانا, اس کا نام الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے.
किसी अदालत ने इलेक्शन नहीं कराने, निगरान हुकूमत ने इलेक्शन नहीं कराने। सिंध के निगरान वजीर इत्तलात मोहम्मद अहमद शाह का कहना था कि रोजाना एक सूबाई वजीर के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा ताकि निगरान हुकूमत की कारकर्दगी बेहतर हो सके। हम अपनी एक कोऑर्डिनेशन बना रहे हैं पूरी कैबिनेट की, तो सारे मिनिस्टर्स को मैंने खत लिख दिए और हर दूसरे रोज एक वजीर को लेके बैठ के प्रेस मैं लेके आऊँगा और सारे सवालों का वो खुद जवाब देगा। ये रोज़ हो रहा है। निगरान वफाकी वजीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने आने वाले इंतखाबात को मद्देनज़र सिक्योरिटी खदशात पर खुलकर बात की। बोले, हर इंतखाबात में सिक्योरिटी मसाइल होते हैं मगर अब आने वाले इंतखाबात के हवाले से कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं। कैमरामैन हारिस के साथ ताहा मलिक, कराची। पीटीआई ने इलेक्शन से कबल ही मैंडेट चुराने का इल्ज़ाम आयद कर दिया। सूबाई जनरल सेक्रेटरी अली एडवोकेट कहते हैं कि DRO इलेक्शन कबूल नहीं होंगे। जुबैर राशिद की रिपोर्ट। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में एडवोकेट अली पल ने कहा, जो लोग तहरीक इंसाफ से निकल रहे हैं ये फिल्ट्रेशन का अमल है। इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात का ऐलान करे। मैंडेट चुराने की तैयारी की जा चुकी है। हमें इलेक्शन चाहिए फ्री एंड फेयर, और वो डिप्टी कमिश्नर और DCAC के अंडर में नहीं हो सकते। वो पिटिशन हमारे नोटिस हो गए, इंशाल्लाह ताला से हाई कोर्ट से हमें उम्मीद है कि उसका फैसला हमारे हक में आएगा और फ्री और फेयर इलेक्शंस होंगे। इस मौके पर मलीर बार के साबिक सदर अशरफ समो ने PTI में शमूलियत का ऐलान कर दिया। अशरफ समो एडवोकेट 2013 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के टिकट पर मलीर से इलेक्शन लड़ चुके हैं। एडवोकेट रहमान महिसर ILF के सदर कराची एडवोकेट जहूर महसूद भी मौजूद थे। कैमरामैन उस्मान मुस्तफ़ा के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। स्मगलिंग, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों के मस्बत असरात। स्टॉक एक्सचेंज का 60,000 का हिस्सा अबूर करना तारीखी कामयाबी करार। निगरां वज़ीर आज़म ने सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए मज़ीद इक़दामात का इंदिया दे दिया। अब मज़ीद इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के तहत पाकिस्तान की बेहतरीन कंपनियों को अवार्ड्स देने की तकरीब। निगरां वजीर आज़म ने सरमायाकारों को मजीद बेहतरी की उम्मीद दिला दी। अरुल हक काकड़ ने कहा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का 60,000 का हिस्सा अबूर करना तारीखी कामयाबी है। उन्होंने कहा कि हुकूमत सरमायाकारी के फरोग के लिए खुसूसी इकदामात कर रही है। स्मगलिंग, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों के मुस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं। अनवारुल हक काकड़ ने इस ख्वाहिश का भी इजहार किया कि ताजिर बिरादरी जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए मजीद कामयाबी समेटे। ताजिर बिरादरी मुल्की मईशत को सुधारने में कलीदी किरदार अदा कर रही है। बड़ी कारोबारी कंपनियां फलाही कामों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लें। तकरीब के मौके पर निगरां वजीर खजाना शमशाद अख्तर और दीगर ने भी खिताब किया। इस मौके पर स्टॉक मार्केट के तहत बेहतरीन कंपनियों को अवार्ड्स भी दिए गए। आगे बढ़े, आपको बताएं कि रुपए की कदर में मामूली बेहतरी। इंटरबैंक में डॉलर 2 पैसे सस्ता 283 रुपये 75 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में अमरीकी डॉलर 285 रुपये पर बरकरार रहा। स्टेट बैंक के मुताबिक अमरीकी करेंसी 2 पैसे कमी से 284 रुपये 12 पैसे पर बंद हुआ। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में अमरीकी डॉलर 285 रुपये पर बरकरार रहा। माहिरीन कहते हैं कि UAE की जानिब से 20 से 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी के ऐलान के बाद से रुपये पर प्रेशर कम हुआ है। ओपन मार्केट में यूरो 306 रुपये और बरतानवी पाउंड 365 रुपये पर बरकरार रहा। बरतानवी पाउंड 365, यूरो 306 रुपये पर बराजमान। अमाराती दिरहम 77 रुपये 80 पैसे, सऊदी रियाल 75 रुपये 80 पैसे पर आ गया। और शेयर्स की दिल खोलकर खरीदारी ने स्टॉक मार्केट में नई सतह कायम कर दी। 100 इंडेक्स 64,718 की सतह पर बंद हुआ। म्यूचुअल फंड्स की सरमायाकारी ने मार्केट को 65,000 की सतह तक पहुंचा दिया। अयाज राना की रिपोर्ट। स्टॉक मार्केट में सरमायाकारों की नॉन स्टॉप सरमायाकारी जारी। स्टॉक मार्केट में सरमायाकारों के साथ साथ म्यूचुअल फंड की सरमायाकारी ने मार्केट को 65,000 की सतह तक पहुंचा दिया। माहिरीन का कहना है मार्केट बेहतरीन कारकर्दगी दिखा रही है। सरमायाकार दिल खोलकर शेयर्स की खरीदारी कर रहे हैं। शेयर्स की लेन देन अरूज पर है। दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि जो मार्केट में जो पॉजिटिव सेंटिमेंट्स बने हैं, खासतौर पर हम देख रहे हैं कि म्यूचुअल फंड एक्टिव हुए हैं मार्केट के अंदर। फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत आ रही है। लास्ट मंथ की बात करें
करیں تو $35 million کی انویسٹمنٹ فارنز کی جانب سے آئی ہے اور یہ سلسلہ ہمیں بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. دن کے اختتام پر 100 انڈیکس 800 پوائنٹس کے اضافے سے 64,718 کی سطح پر بند ہوا. مارکیٹ میں 37 ارب روپے مالیت کے 1 ارب 31 کروڑ شیئرز کا کاروبار ہوا. مارکیٹ میں 401 کمپنیوں کی شیئرز میں لین دین ہوا. 215 کمپنیوں کی شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ اور 167 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی. کیمرامین احسن امین کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21. حکومت کا تمام سرمایہ کاروں کے لیے بڑا اہم فیصلہ. پہلی بار عام سرمایہ کار بانڈز خرید سکیں گے. اشرف خان کی رپورٹ. حکومت پاکستان کا اہم فیصلہ، فائنینشل مارکیٹ میں اہم پیش رفت. حکومت کا 1 سال کا اجارہ سکوک بانڈ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نیلامی کرنے کا فیصلہ. عام سرمایہ کار بھی بروکرز کے ذریعے اجارہ اسلامی سکوک بانڈ خرید سکیں گے. اسٹاک ایکسچینج میں اسلامی سکوک بانڈ کی نیلامی 8 دسمبر سے شروع ہوگی. پہلے سکوک بانڈز کی نیلامی بینکوں کے ذریعے مالیاتی اداروں اور بڑے انویسٹر کو ہوتی تھی. حکومت کا 70 دن میں اجارہ سکوک بانڈ فروخت کر کے 90 ارب کا قرض لینے کا تخمینہ ہے. ماہرین کی رائے ہے کہ حکومت اجارہ سکوک بانڈ کی خریداروں کو 20 سے 22% منافع دے سکتی ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم اسٹاک مارکیٹ میں پہلے سکوک بانڈ کی ٹریڈنگ کا افتتاح کریں گے. اشرف خان، سٹی 21.